बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल से जाहिद तबस्सुम का सलाम। अब वफाकी वज़रा और इलेक्शन कमेटी के दरमियान गुज़श्ता दिनों मुज़फ़्फ़राबाद में होने वाले मुज़ाकरात में जो डेड लॉक आया, उसके बाद जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने 29 तारीख की कॉल को बरकरार रखा, जबकि इसके काउंटर में दूसरी जानब हुकूमत ने आज़ाद कश्मीर के तीनों डिवीज़न में भारी तादाद में फोर्सेस तैनात कर दी गई हैं, ताकि किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निपटने के लिए और अमन अमान कायम रखने के लिए फोर्सेस तैनात की गई हैं। अब सिर्फ एक दिन बाकी है एक्शन कमेटी की कॉल को, और इस वक्त जो गुज़श्ता दिनों गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवार उल हक ने भी अपने एक टीवी प्रोग्राम में ये कहा था कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, जबकि दूसरी जानब जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के कोर कमेटी के मेंबर शौकत नवाज़ मीर ने भी ये कहा कि हम भी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। जब हुकूमत भी मुज़ाकरात के लिए तैयार है, जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी भी मुज़ाकरात के लिए तैयार है, तो कौन कराएगा इनके दरमियान मुज़ाकरात? मुज़ाकरात में डेड लॉक क्यों पैदा हो रहा है, क्यों नहीं मुज़ाकरात हो रहे हैं, इस पर भी आज हम बात करेंगे। दूसरी जानब आज़ाद कश्मीर के जितने भी एंट्री पॉइंट हैं, ज़राए ने यह बताया कि इन एंट्री पॉइंट पर भी फोर्सेस तैनात की जाएंगी, ताकि 29 तारीख को जो एंट्री पॉइंट बंद करने का भी खदशा पाया जाता है उसको ओपन किया जाए, और आज़ाद कश्मीर की जो 10 अजला हैं इनके एक दूसरे के साथ रब्ता कायम रखने के लिए, लिंक कायम रखने के लिए वहाँ भी बड़ी तादाद में फोर्सेस तैनात की जा रही हैं। और हमारे ज़राए ने हमें ये बताया कि आज़ाद कश्मीर के 10 अजला में किसी एक ज़िले से दूसरे ज़िले का रब्ता मुनक़ता नहीं होगा, जबकि एंट्री पॉइंट पर भी बड़ी तादाद में फोर्सेस तैनात की जाएंगी। लेकिन एक और ख़बर भी है कि आज़ाद कश्मीर में गुज़श्ता रात से इंटरनेट सर्विस को स्लो कर दिया गया है। उस स्लो की वजह से आवाम में और बेयकीनी की और परेशानी की कैफियत पैदा हो गई है कि नेट स्लो करने का मकसद क्या है, क्या हुकूमत कोई बड़ा क्रैक डाउन करने जा रही है, कोई बड़ा ऑपरेशन करने जा रही है एक्शन कमेटी के हवाले से। इस पर भी हम बात करेंगे। पहले हम आते हैं कि जो वफाकी वज़रा की जो एक्शन कमेटी के दरमियान जो मुज़ाकरात हुए, 13-14 घंटे ये मुज़ाकरात जारी रहे। हमारे ज़राए ने ये बताया कि 90% से ज़्यादा मुज़ाकरात जो वफाकी वज़रा ने और हुकूमत की जानिब से माने जा चुके थे, लेकिन चंद एक जो जो पॉइंट थे उनके ऊपर डेड लॉक हुआ। उस डेड लॉक के बाद ये मुज़ाकरात ख़त्म कर दिए गए। हुकूमत और वफाकी वज़रा इस मामले में संजीदा थे कि जो भी एक्शन कमेटी के जो मामलात हैं फौरी तौर पर जो हल तलब हैं उन पर हम फौरी तौर पर नोटिफिकेशन कर दिया जाए, और जिसमें माली मामलात इन्वॉल्व हैं, जिन चार्टर ऑफ डिमांड के अंदर जो पॉइंट हैं उनके हवाले से भी कोई लाए अमल बनाया जाए, और जो माजरीन की नशिस्तों के हवाले से ये बात है या मराद के हवाले से बात है, इस पर भी कोई कमेटी बना के इनको भी आगे यकसू किया जाए। लेकिन ज़राए ने ये बताया कि जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के जो लोग इस मीटिंग में शामिल थे वो हुकूमत को टाइम नहीं देना चाह रहे थे, जिसकी वजह से ये डेड लॉक हुआ। और वफाकी वज़रा वहाँ से इस्लामाबाद आए। उन्होंने इस्लामाबाद में भी साफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुज़ाकरात के दरवाज़े खुले हैं, मुज़ाकरात ही हर किसी मसले का हल है, और लड़ाई के बाद भी मुज़ाकरात होते हैं, लेकिन वक्त से पहले अगर मुज़ाकरात कर लिए जाएँ तो सारी चीज़ें खुश उसलूबी के साथ तय हो जाती हैं। अब देखना यह है कि हुकूमत भी मुज़ाकरात के लिए तैयार है, अवामी एक्शन कमेटी भी तैयार है, तो मुज़ाकरात में डेड लॉक क्यों आया, कहाँ पर आया, और इनके दरमियान मुज़ाकरात कौन करवाएगा? ये जो हमारे आज़ाद कश्मीर में कायम जो अदारे हैं इनको भी अपना ये किरदार अदा करना चाहिए कि रियासत के अंदर जो 78 सालों में अमन व अमान कायम रहा, कभी इंतशारी ना तो सियासत की गई, ना कोई इंतशार पैदा किया गया, लेकिन 78 सालों के बाद अगर ये मौका मिला है, आवाम और हुकूमत के दरमियान जो फासले बढ़े हैं, जो बेचैनियाँ बढ़ी हैं, जो परेशानियाँ बढ़ी हैं, जो अफरा तफरी बढ़ी है, जो मोहब्बत से नफ़रत की फ़ज़ा बढ़ी है, उसको दूर किया जाए। और फौरी तौर पर हुकूमत को चाहिए कि वो एक्शन कमेटी के साथ मुज़ाकरात करें, इस मामले को खुश उसलूबी के साथ तय किया जाए और हल किया जाए। और एक्शन कमेटी के ज़िम्मेदारों से भी हम ये कहते हैं कि वो भी अपने मुज़ाकरात में, अपने रवैयों में लचक पैदा करें, ताकि मामलात खुश उसलूबी के साथ हल हो सकें। कि अगर ये 29 तारीख तक, कल 28 की रात तक अगर मुज़ाकरात ना हुए और 29 तारीख को अगर एहतजाज होता है, कोई अफरा तफरी पैदा की जाती है, वहाँ फोर्सेस का इस्तेमाल होता है, तो वहाँ कोई भी अगर नुकसान होगा तो वो कश्मीरी कौम का होगा, कश्मीरी अवाम का होगा। और इस वक्त जो आज़ाद कश्मीर की जो अवाम है
50% سے زیادہ عوام اس وقت خاموشی کے ساتھ یہ سارا سلسلہ دیکھ رہے ہیں۔ آزاد کشمیر کے سیاستدانوں کو بھی یہ چاہیے کہ وہ یہ کریڈٹ اور ڈس کریڈٹ لینے کے بجائے مذاکرات کا راستہ اپنائیں، اس کی مذاکرات کی راہ ہموار کریں تاکہ حکومت اور جو عوامی ایکشن کمیٹی کے درمیان جو ڈیڈ لاک پیدا کیا ہوا تھا وہ ختم ہو سکے اور مذاکرات ہو جائیں۔ میری یہ بھی اطلاع ہے کہ شاید آج شام تک یا کل ایک راؤنڈ اور مذاکرات کا ہو سکتا ہے۔ ذرائع سے یہ خبر ملی ہے کہ یہ جو ان کے حل طلب ایشوز ہیں ان کے اوپر مذاکرات دوبارہ ہو سکتے ہیں، اور جو باقی چیزیں ہیں ان کے لیے کوئی کمیٹی بنائی جا سکتی ہے، اور ایکشن کمیٹی کو بھی اس معاملے میں لچک کا رویہ اختیار کرنا چاہیے کہ 78 سالوں سے جو آزاد کشمیر میں جو مسائل پیدا ہوئے، جو حل طلب جو مسائل ہیں وہ ایک گھنٹے میں، ایک دن میں یا ایک مہینے میں ختم نہیں ہو سکتے، یا کوئی اس کو ایک حکومت ختم نہیں کر سکتی۔ انہیں بھی چاہیے کہ وہ اپنے رویوں کے اندر لچک پیدا کریں، اپنے جو سوچ و فکر ہے اس کو دائرہ کار کو وسیع کرتے ہوئے جو چیزیں حل ہو رہی ہیں ان کو حل کروایا جائے، جو چیزیں پینڈنگ ہیں ان کے لیے کوئی کمیٹی بنا دی جائے تاکہ وہ بعد میں مذاکرات کے ذریعے حل ہو سکے۔ اگر اس معاملے میں حکومت اور ایکشن کمیٹی کے درمیان اگر مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے یا دوبارہ مذاکرات نہیں ہوتے تو اگر یہی صورتحال بنتی ہے تو آزاد کشمیر میں جو کشیدگی ہے یہ مزید بڑھے گی، اس سے کوئی نقصان بھی ہو سکتا ہے، اور جو ہمارا پڑوسی ملک ہے وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، اور آزاد کشمیر کے عوام بھی بڑے باشعور ہیں، انہیں بھی چاہیے کہ وہ اس قسم کی انتشاری یا نفرت انگیز جو احتجاج سے گریز کریں۔ پرامن احتجاج کرنا ہر شہری کا بنیادی حق ہے، یہ حق اس سے کوئی نہیں چھین سکتا، لیکن حکومت کو بھی چاہیے کہ جتنا جلدی ہو سکے مذاکرات کیے جائیں، مذاکرات تاکہ کامیاب ہوں، اور جو آزاد کشمیر میں کشمیری عوام میں جو دنیا بھر میں کشمیری ہیں ان کے درمیان جو ایک بے چینی پائی جا رہی ہے وہ ختم کی جا سکے۔ جبکہ دوسری جانب حکومت نے بھی اپنی تیاریاں مکمل کر چکی ہیں، فورسز انہوں نے تینوں ڈویژن میں تعینات کر دی گئی ہے، اور اطلاع یہ ہے کہ پونچھ ڈویژن میں اسپیشلی راولہ کوٹ میں صرف آزاد کشمیر کی جو پولیس ہے یہ تعینات ہوگی، یہاں ایف سی یا رینجر کے دستے تعینات نہیں کیے جائیں گے، اور پولیس کی جو ذمہ داری ہوگی کہ وہ کوئی غیر ضروری راستہ نہ بند کیا جائے، اس کو اوپن کروانا، سڑکوں کو کھلوانا، یہ انٹری پوائنٹ پر ان کی زیادہ توجہ ہوگی۔ اور ہماری بھی جتنے بھی آزاد کشمیر کے سیاستدان ہیں، صحافتی کمیونٹی ہے، وکلاء ہیں، ان کو بھی اپنا یہ کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ حکومت اور ایکشن کمیٹی کے درمیان جو ڈیڈ لاک پیدا کیا گیا ہے اس ڈیڈ لاک کو ختم کیا جائے، کیونکہ اگر آزاد کشمیر میں یہ نفرت اور کشیدگی بڑھی تو پھر نہ تو عوام کے ہاتھ کوئی چیز آئے گی اور نہ ہی آزاد کشمیر کے سیاستدانوں کے حصے میں کوئی چیز آئے گی۔ اس لیے یہ بہتر ہے کہ آزاد کشمیر میں امن قائم کرنے کے لیے ہر بندے کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، کیونکہ یہ فوج ہماری فوج ہے، اور جو فوج کے بارے میں نفرت پیدا کی جا رہی ہے اسے بھی ہمیں ختم کرنا ہوگا، کیونکہ یہ فوج ہماری ہے، یہ پاکستانی عوام ہمارے ہیں، یہ ادارے ہمارے ہیں، اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ آزاد کشمیر کے عوام وہ نہ تو اپنی فوج کے خلاف ہیں نہ اپنے اداروں کے خلاف ہیں، لیکن ایک کیس کا رخ موڑا جا رہا ہے اور رخ موڑ کر ایک نفرت پیدا کی جا رہی ہے۔ اور میری اس پروگرام کے حوالے سے اہل علم، اہل دانش جو ہماری صحافتی کمیونٹی ہے، وکلاء ہیں، سیاستدان ہیں، ان سے بھی ہم یہ کہیں گے کہ وہ اپنا اپنا کردار ادا کریں تاکہ 29 سے پہلے حکومت اور ایکشن کمیٹی کے درمیان مذاکرات کامیاب ہوں، احتجاج ختم ہو، تاکہ آزاد کشمیر کے اندر جو ایک بے یقینی کی جو کیفیت ہے یہ ختم کی جا سکے۔ اگر یہ چیزیں نہیں ہو سکتی ہیں، حکومت اپنی ہر درمی پر قائم رہتی ہے، اگر ایکشن کمیٹی اپنی ہر درمی پر قائم رہتی ہے تو یہ آزاد کشمیر کی سیاست کے لیے، آزاد کشمیر کے مستقبل کے لیے اور آزاد کشمیر کے عوام کے لیے کوئی مثبت پیغام نہیں ہوگا۔ کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل سے زاہد وسیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔